सबसे पहले अगर बात कर ली जाए ईरान की, वजीर आज़म इमरान खान ने दौरा किया है ईरान का, और ये 2 रोज़ा दौरा था और कहा जा रहा है कि दौरा कामयाब रहा और इसके असरात भी आना शुरू हो गए हैं। एक खबर जो सामने आई है वो ये है कि पाकिस्तान को धमकियां देने वाले ईरानी सिपाही पासदारान इनकलाब, जो वहाँ की बहुत बड़ी फौज समझी जाती है, अमलन पूरे ईरान पर सिपाही पासदारान इनकलाब का कंट्रोल है, उससे जमात पर पाबंदी लगा दी गई है और उसके जो सरबराह हैं उसे मुअत्तल कर दिया गया है। ईरान पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा धमकियां देता रहा और ईरानी जो सिपाही पासदारान इनकलाब हैं उसके 2 दीगर मातहत जर्नैल हैं, उन्होंने भी धमकियां दी हैं। इसी हवाले से हमारे पास कुछ हक़ाइक़ हैं, वो भी आपको दिखाएंगे। तो जो अली जाफरी, जिसकी आप तस्वीर इस वक्त हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये वो शख्स है जो ईरानी सिपाही पासदारान का सरबराह था और पाकिस्तान के अंदर घुसकर मारने की धमकियां दी थी कि हम तुम्हारे मुल्क के अंदर घुसकर तुम्हें मारेंगे, और इस सरबराह को मुअत्तल किया गया है वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरे के मौके पर। क्या कहीं ऐसा तो नहीं है कि ईरान ने घुटने टेक दिए हैं और जो इंडिया के साथ ईरान खड़ा था अब वो उससे पीछे हट चुका है? इसी हवाले से ईरान पाकिस्तान को क्या धमकियां देता रहा, पहले वो शॉर्ट सुन लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। باز بگذارند دولت پاکستان نیز بداند من بعد باید هزینه حمایت سازمان ISI از گروهات تکفیری جیش الظلم و پناه دادن به آنها را در کشور خود بپردازد و بیشک این هزینه برای آنها بسیار سنگین خواهد بود. دیگه ما حتما اقدامات جبرانی انجام خواهیم داد و به دولت پاکستان که این ضد انقلاب ها رو، این عناصر خطرناک برای اسلام رو تو منطقه پناه داده و میدونه محلشون کجا هست و این در حمایت نیروهای امنیتی دولت پاکستان هستند، باید پاسخگوی قطعی باشه نسبت به این جنایتی که انجام دادن و بدون تردید اگر اونها را مجازات نکنه در آینده نزدیک اقدامات جبرانی هم روی این نیروی ضد انقلاب و هم در واقع دولت پاکستان هم در واقع هرچی میبینه این آثار و پیامدهای حمایتشون از این نیروی ضد انقلاب. چرا ارتش پاکستان، چرا سازمان ISI و سازمان اطلاعات امنیتی پاکستان چرا به این گروهک‌های ضد انقلاب و تکفیری پناه میدهد؟ این پناه دادن را و این سکوت را ما نوعی حمایت از این گروهک می‌دانیم. این سازمان اطلاعاتی پاکستان بدون تردید محل اختفای این گروهک ها را و محل برنامه‌ریزی ها و توطئه‌گری های اونها را می‌داند ولی سکوت پیشه کرده است. دولت پاکستان نیز بداند من بعد باید هزینه حمایت سازمان ISI از گروهات تکفیری جیش الظلم و پناه دادن به آنها را در کشور خود بپردازد و بیشک این هزینه برای آنها بسیار سنگین خواهد بود. حتما جمهوری اسلامی انتقام خون شهدای خودش را از مزدورانی که در پاکستان دست به این اقدام میزنند خواهد گرفت. حتما ما این گروه خبیث را در هر نقطه‌ای، نه در دم در هر نقطه‌ای بیابیم او حمله خواهیم کرد. اجازه نخواهیم داد. जी हाँ नाज़रीन किराम, आपने ईरानी जर्नैलों की गुफ्तगू सुनी और बिलखुसूस ईरानी सिपाही पासदारान इनकलाब के जो सरबराह थे, जो ज़िम्मेदार थे, जो जिसे वहाँ का आर्मी चीफ कहा जाए तो गलत नहीं होगा, मेजर जो जनरल थे मोहम्मद अली जाफरी, उन्होंने पाकिस्तान को धमकी दी, पाकिस्तान के ISI पर इल्ज़ामात लगाए कि पाकिस्तान की ISI जो है वो दहशत गर्दों को ठिकाने फराहम करती है। लेकिन अली जाफरी को उन्होंने हटा दिया है और फिर साथ साथ क्या कहीं ऐसा तो नहीं है कि इमरान खान के दौरे के